थ्री पीस सूट में मलबूस बज़ाहिर एक मुहज़्ज़ब और बावकार शख्स अपनी मनफी हरकतों, साजिशों और रेशा दवानियों से फिल्म के हीरो और हीरोइन की जिंदगी फिल्म के इख्तिताम तक अजीरन बनाए रखता। लेकिन चोटी का वो विलन असल में अपने इब्तदाई दौर में पाकिस्तान का तीसरा कामयाब तरीन फिल्मी हीरो होता था। बल्कि एक वक्त तो ऐसा भी आया जब वो उस वक्त के कवी हेकल हीरोज पर सबकत हासिल कर गया। एक तरफ वो पाकिस्तान की उर्दू फिल्मों के मकबूल तरीन विलन थे, जबकि दूसरी तरफ उन्हें मलका तरन्नुम नूर जहां का हीरो भी कहा जाता है, और ये नाम है असलम परवेज का। असलम परवेज एक शो पीस हीरो थे। वो अपने खूबरू होने की वजह से बने बनाए हीरो थे और अपने दौर में बेशतर फिल्मों की जरूरत हुआ करते थे। वो पाकिस्तान के वाहिद हरजाई हीरो थे जिसके पीछे अदाकाराएं भागती थी और असलम परवेज किसी को खातिर में नहीं लाते थे। असलम परवेज 15 अप्रैल 1932 को बरतानवी राज में एक कश्मीरी फैमिली में पैदा हुए। उनका ताल्लुक एक फिल्मी घराने से था क्योंकि उनके वालिद लाहौर के एक मशहूर सिनेमा रितन सिनेमा के मालिक थे। वालिदैन की हिदायत पर असलम परवेज ने पहले अपनी तालीम मुकम्मल की और फिर फिल्मों का रुख किया। उन्हें फिल्मों में कामयाबी के लिए ज्यादा जदोजहद नहीं करना पड़ी थी क्योंकि वो एक बने बनाए फिल्मी हीरो थे जिसे फिल्म इंडस्ट्री ने दिल खोल कर कबूल किया। उनके बारे में एक और दिलचस्प बात यह भी है कि वो शादी करने के बाद फिल्मी दुनिया का हिस्सा बने और फिर हर अदवार के रुझान पर पूरा उतरे। असलम परवेज जिस दौर में फिल्मी दुनिया का हिस्सा बने उस वक्त पर्दा स्क्रीन पर संतोष कुमार और लाला सुधीर जैसे भारी भरकम हीरोज का राज था। दोनों अदाकार अपने अपने शोबे में मिसाली थे। संतोष कुमार पाकिस्तान के पहले रोमांटिक और लाला सुधीर बॉलीवुड के पहले एक्शन हीरो के तौर पर खुद को रजिस्टर करवा चुके थे। लेकिन ये असलम परवेज की कमाल सलाहियतों का ही सिला था कि महज एक ही साल में वो सब पर बाजी ले गए। असलम परवेज के फनी करियर पर तहकीक करते हुए मुझे बड़ी सख्त हैरत हुई कि अपने हीरोशिप के 10 साल दौर में वो 6 साल तक मकबूलियत और मसरूफियत में सबसे आगे थे। उन्होंने एक ऐसे वक्त में फिल्मी दुनिया पर राज किया जब संतोष और सुधीर अपने आप को मनवा चुके थे, जबकि दर्पण, अकमल, एजाज दुरानी और हबीब जैसे अदाकार फिल्मी दुनिया में कदम रख चुके थे। असलम परवेज को मारूफ फिल्मसाज अनवर कमाल पाशा ने अपनी फिल्म कातिल में मुतारिफ करवाया जो कि 1955 में रिलीज हुई थी। फिल्म में संतोष कुमार अपनी महबूबा सबिया खानम के साथ मरकजी किरदार में नजर आए थे, जबकि असलम परवेज को मामूली सा किरदार दिया गया था। इसके अलावा मुसरत नजीर और नैयर सुल्ताना के लिए भी ये डेब्यू फिल्म थी। बॉक्स ऑफिस पर फिल्म कामयाब रही लेकिन इसका क्रेडिट संतोष और सबिया की जोड़ी के सर रहा। लेकिन इसी साल के इख्तिताम पर असलम परवेज के बतौर मुकम्मल हीरो यादगार फिल्म पाटे खां रिलीज हुई, जिससे फिल्म इंडस्ट्री में उनके हीरोशिप दौर का आगाज होता है। इस फिल्म की खास बात यह है कि फिल्म की हीरोइन मलका तरन्नुम नूर जहां थी। इसी फिल्म के बाद असलम परवेज और नूर जहां की कामयाब जोड़ी सामने आई थी जो कि नूर जहां के बतौर अदाकारा करियर के इख्तिताम तक कायम रही। फिल्म में मुसरत नजीर असलम परवेज की दूसरी हीरोइन थी, जबकि मलका गजल जुबैदा खानम ने भी फिल्म में अदाकारी की थी। इसी फिल्म के बाद असलम परवेज बॉलीवुड के हरजाई हीरो बनकर सामने आए थे और फिर फिल्म में एक से ज्यादा हीरोइंस के साथ रोमांस उनका खासा रहा और उनके करियर में ये रिवायत तादेर कायम रही। फिल्म पाटे खां में रिकॉर्ड 15 गीत शामिल किए गए थे। उन्हीं में से एक खूबसूरत गीत मेरी फड़ ले बां असलम परवेज और नूर जहां पर फिल्माया गया था। मेरी फड़ ले बां अखियां हार गया दिल ने तेरे अगे कर ली हां ओ मेरी फड़ ले बां। 1956 के साल असलम परवेज के हिस्से में 3 फिल्में मिस छप्पन, पींगा और चंद माही आईं। तीनों फिल्में मुख्तलिफ हवालों से याद की जाती हैं। फिल्म मिस छप्पन की खास बात रूप के शोरी और उनकी बीवी मीना शोरी थी। दोनों भारत से फिल्म में काम करने के लिए आए थे, लेकिन फिल्म के बाद मीना ने भारत जाने से इनकार कर दिया था और झगड़े का नतीजा तलाक की सूरत में हुआ। दूसरी जाने फिल्म पींगा एक बहुत बड़ी नगमाती फिल्म थी जिसकी वजह शोहरत कौसर परवीन का गाया हुआ लाजवाल गीत तैनू भुल गईयां साड़ियां चावा था। इस फिल्म में असलम परवेज की हीरोइन मुसरत नजीर थीं। फिल्म चंद माही बॉक्स ऑफिस पर सबसे कामयाब फिल्म थी जो कि एक बहुत बड़ी ड्रामाई और नगमाती फिल्म तस्वुर की जाती है। इसे असलम परवेज के हीरोशिप दौर की बेहतरीन फिल्म शुमार किया जाता है। इस फिल्म में असलम परवेज की हीरोइन बहार बेगम थी जो कि पहली मर्तबा मुकम्मल हीरोइन के तौर पर फिल्म में जलवागर हुई थी। फिल्म चंद माही को हिदायतकार अनवर कमाल पाशा के करियर की सबसे सुपरहिट पंजाबी फिल्म तस्वुर किया जाता है। फिल्म अपने वक्त के देहाती माहौल की सादगी और अपनायत, शहरी माहौल की बनावट और अजनबियत के
علاوہ پاکستان کے ابتدائی دور میں ملک کی اشرافیہ پر انگریز راج کے گہرے اثرات کی ایک جھلک پیش کرتی ہے۔ فلم میں بابا عالم سیاپوش کے لکھے ہوئے مکالمے خالص پنجابی تہذیب و تمدن کا آئینہ تھے۔ اس فلم نے باکس آفس پر سلور جوبلی مکمل کی تھی، جو کہ اسلم پرویز کے لیے بہت بڑی کامیابی تھی۔ 1957 کا سال لالی ووڈ میں ایک مقابلے کا سال تھا، جب ہر ہیرو کامیاب ہونے کے لیے سر توڑ کوشش کر رہا تھا۔ اس سال اسلم پرویز باکس آفس پر فلم آنکھ کا نشہ کے ذریعے کامیاب ہوئے، جو کئی حوالوں سے یادگار سمجھی جاتی ہے۔ فلم آنکھ کا نشہ میں پہلی مرتبہ اسلم پرویز سدھیر کے سامنے سائیڈ ہیرو کام کر رہے تھے اور ان کی ہیروئن سبیہ خانم تھیں۔ دلچسپ طور پہ مسرت نذیر اور سدھیر نے سبیہ خانم کے والدین کا رول نبھایا تھا اور اس فلم آنکھ کا نشہ کے فلم ساز بھی سدھیر ہی تھے۔ 1959 کا سال اسلم پرویز کے فنی سفر کا ایک یادگار سال تھا، جب ان کے کیریئر کی سب سے بڑی فلم کوئل ریلیز ہوئی تھی، جس میں وہ ایک بار پھر ملکہ ترنم نور جہاں کے ہیرو بنے تھے۔ یہی فلم نور جہاں کی پاکستان میں کل 13 فلموں میں سب سے کامیاب فلم تھی۔ نیلو اس فلم میں اسلم پرویز کی دوسری ہیروئن تھی، جبکہ اسلم پرویز ایک بار پھر ہرجائی ہیرو تھے۔ ہدایت کار مسعود پرویز کی ڈرامائی اور نغماتی فلم میں اسلم پرویز کا باپ اور بیٹے کا ڈبل رول تھا۔ فلم میں میڈم نور جہاں اور منیر حسین کا گایا ہوا سدا بہار گیت رم جھم سب سے ہٹ گیت تھا، جسے نور جہاں اور اسلم پرویز پر ہی فلمایا گیا۔ رم جھم پڑے تیرا میرا نت کا پیار۔ 60 کے اشرا میں شائقین نے اسلم پرویز کے فنی سفر میں تغیر آتے ہوئے دیکھا۔ اب وہ ہیرو سے زیادہ منفی کرداروں میں نظر آنے لگے، لیکن پہلے ہاف میں تسلسل کے ساتھ بطور ہیرو ان کی فلمیں ریلیز ہوتی رہیں۔ 1960 کا سال اسلم پرویز کے انتہائی عروج کا زمانہ سمجھا جاتا ہے۔ اسی سال وہ یادگار فلم سہیلی میں بطور مکمل ویلن پردہ اسکرین کی زینت بنے تھے۔ اب وہ ہرجائی ہیرو کے راستے سے ہوتے ہوئے مکمل ویلن بن چکے تھے اور اسی سال کی ریکارڈ 12 فلموں میں سب سے کامیاب فلم سہیلی ہی تھی، جس میں وہ اپنی روایتی ہیروئن بہار بیگم کے علاوہ فلم کی ہیروئن نیر سلطانہ کو بھی تنگ کرتے ہوئے نظر آئے۔ آنے والے سالوں میں بطور ہیرو اسلم پرویز کی مقبولیت کا گراف گرنا شروع ہو گیا تھا اور اب انہیں منفی کرداروں میں زیادہ پسند کیا جانے لگا۔ 1963 میں بطور ہیرو اسلم پرویز کی آخری بلاک بسٹر فلم عشق پر زور نہیں ریلیز ہوئی تھی، جس میں ان کی ہیروئن جمیلہ رزاق تھیں۔ نیلو ایک بار پھر فلم کی سیکنڈ ہیروئن تھیں، جبکہ دیگر کاسٹ میں اسد جعفری، لہری، الیاس کشمیری اور اداکارہ یاسمین شامل تھے۔ فلم میں سائیں اختر اور مالا کا گایا ہوا سدا بہار لازوال گیت دل دیتا ہے رو رو دہائی آج بھی دل کی تاریں چھیڑ دیتا ہے۔ 1964 کا سال اسلم پرویز کے ہیرو شپ کے تسلسل کا آخری سال ثابت ہوا تھا، جب ان کی بہار کے ساتھ اکلوتی فلم لٹیرا ریلیز ہوئی تھی۔ فلم کی دیگر کاسٹ میں رخسانہ، اداکار نظر، تالش زمورد اور آزاد شامل تھے۔ اس فلم کی خاص بات نسیم بیگم کا گایا ہوا سپر ہٹ گیت نگاہیں ہو گئی پرنم تھا۔ فلم لٹیرا کے بعد اگرچہ اسلم پرویز کے لیے ہیرو شپ کا تسلسل ختم ہو گیا تھا، لیکن ان کا فلمی کیریئر ابھی بھی جاری تھا، بلکہ وہ وقفے سے کچھ فلموں میں ہیرو بھی آتے رہے۔ 60 کے اشرا میں وہ چند دیگر سپر ہٹ فلموں میں بطور ثانوی کردار کامیاب رہے، جن میں فلم ملنگی، کنیز، آگ، بہن بھائی اور زرکا شامل ہیں، جو کہ پاکستان کی پہلی ڈائمنڈ جبلی فلم تھی۔ اسلم پرویز کا فلمی سفر 70 اور 80 کی دہائی میں بھی جاری و ساری رہا۔ اداکاری کے علاوہ ان کی کمال خاصیت جرأت و حوصلہ تھا۔ وہ ناکامی کے ساتھ اس اعتماد سے لڑتے کہ وہ کامیابی میں بدل جاتی۔ ان کی اسی خاصیت کی وجہ سے وہ ثانوی سے ایک بار پھر مرکزی کرداروں میں نظر آنے لگے۔ اگلی 2 دہائیوں میں اسلم پرویز کئی ایک یادگار فلموں کا حصہ رہے، جن میں جیرا بلیڈ، تہذیب، بہارو پھول برساؤ، انسان اور آدمی، سماج، آئینہ اور صورت، ایک گناہ اور صحیح، ہم دونوں، سنگ دل، نصیب اور دہلیز سر فہرست ہیں۔ آپ کو یہ جان کر بھی حیرت ہوگی کہ 2 دہائیوں بعد اسلم پرویز 1988 میں فلم بانو میں بھی ہیرو آئے تھے، جس میں ایک بار پھر بہار بیگم ان کی روایتی ہیروئن تھی۔ حالانکہ اس وقت وہ اولڈ کریکٹر کر رہی تھی اور سلطان راہی کی ماں کے کردار سے پہچانی جاتی تھی۔ یہ فلم اسلم پرویز کی وفات کے 4 سال بعد ریلیز کی گئی۔ فلمی دنیا میں کامیابیاں اور ناکامیاں ایک طرف، اسلم پرویز ایک انتہائی نفیس شخصیت کے مالک تھے۔ وہ خوش شکل، خوشحال ہونے کے علاوہ خوش پوشاک بھی تھے۔ انہیں اکثر مغربی لباس زیب تن کرتے ہوئے دیکھا گیا۔ اس کے علاوہ وہ قومی لباس میں بھی بہت خوبصورت لگتے تھے۔ اسلم پرویز کو اللہ تعالیٰ نے 4 بچوں سے نوازا۔ ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انہوں نے فلمی اداکارہ خاور سلطانہ سے بھی شادی کی تھی، لیکن اس بات کی کوئی تصدیق نہیں ہے۔ اسلم پرویز 14 نومبر 1984 کو فلم جورا
की शूटिंग करके अदाकार इकबाल हुसैन के हमरा लाहौर वापस आ रहे थे कि रास्ता में कार हादसा का शिकार हो गए। वो एक हफ्ता तक मौतो हयात की कशमकश में मुब्तला रहे और आखिरकार 21 नवंबर 1981 को अपने खालिक हकीकी से जा मिले। असलम परवेज ने 3 दहाइयों से ज्यादा अरसा पर मुहित अपने फिल्मी करियर में 270 से ज्यादा फिल्मों में काम किया। वो फिल्मों के तो हर जाई हीरो थे, लेकिन जाती जिंदगी में हर कोई उनकी वफा और इखलास का दीवाना था। असलम परवेज के लाजवाल काम को हमेशा याद रखा जाएगा। अल्लाह ताला उन्हें जन्नतों में आला मकाम अता करे। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये मालूमाती वीडियो पसंद आई होगी। मजीद अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप आसानी देख सकें।